बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अख्तर ज्ञानी और अपने यूट्यूब चैनल जो मैंने देखा के साथ हाज़िर हूं। नाज़रीन, इससे पहले जो मैंने प्रोग्राम पेश किया वो स्टडी वीज़ा के हवाले से था। मैं उसका पार्ट 2 आज पेश कर रहा हूं। उसमें कुछ चीज़ें ऐसी थीं जो मैं डिस्कस नहीं कर सका टाइम की प्रॉब्लम की वजह से या कुछ दूसरे मसाइल की वजह से कि मेरा डिस्कस करना ज़रूरी था लेकिन मैं कर नहीं सका, और उसको मैंने पार्ट 2 में जो है ना वो कन्वर्ट कर दिया है। नाज़रीन, जो स्टडी वीज़ा है उस पर मैंने जो कुछ बयान किया वो आपको ज़हन में होगा, आपने को मद्देनज़र रहना चाहिए। और उसके पार्ट 2 में वो कुछ लीगल चीज़ें जो है ना वो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। वो ये हैं, मैंने पिछले प्रोग्राम में जो मैं बयान किया था कि जब आपका स्टडी के लिहाज से वीज़ा फाइनल हो जाता है, आपके टिकट ओके हो जाती है, आपकी डिपार्चर का टाइम ओके हो जाता है, तो आप कंसल्टेंट से ये अपने अकाउंट के बारे में उनसे ये मुआहदा कर लें पहले कि जब मैं डिपार्चर होगी मेरा अकाउंट क्लोज़ हो जाएगा और आपके तमाम डॉक्यूमेंट जो हैं जिसमें चेक बुक्स हैं या दूसरी चीज़ें हैं वो आपके पास आ जानी चाहिए और उसके बाद आपका अकाउंट वो क्लोज़ हो जाए। अगर ऐसा नहीं है तो उसके साथ कोई इस तरह का एग्रीमेंट कर लें कि आपका अकाउंट इस्तेमाल ना हो, जहां तक आपकी ट्रांजैक्शन ख़त्म हो जाती है वहीं पे आपका अकाउंट जो है उसकी जो टोटल जो है डेबिट क्रेडिट है वहां पे आपके एंड हो जाना चाहिए। एक बात तो ये फाइनल होगी कि आपने अपने अकाउंट के मुतल्लिक गौर करना है, एहतियात करनी है ताकि आपका अकाउंट मिसयूज़ ना हो, इदारे या दूसरे लोग जो हैं वो आपका अकाउंट यूज़ ना करें और आपको माली तौर पर कोई नुकसान ना पहुंचाएं। एक बात तो ये फाइनल होगी। दूसरी बात ये है, मैंने पिछले प्रोग्राम में ये बयान किया था कि कुछ अकाउंट स्टेटमेंट्स जो हैं वो फेक होती हैं, यानी अकाउंट स्टेटमेंट किसी की होती है, उसके ऊपर आपका नाम मैनिपुलेट कर लिया जाता है और मैनिपुलेट करके वो अकाउंट स्टेटमेंट आपको दे दी जाती है, वो आपकी डॉक्यूमेंट्स के साथ लग जाती है और एम्बेसी में पहुंच जाती है। याद रखिए कि जब आपकी अकाउंट स्टेटमेंट अपने डॉक्यूमेंट के साथ वीज़े की फ़ाइल के साथ किसी एम्बेसी में पहुंचती है तो उनके के पास एक्सेस होती है, वो फ़ौरन उसको चेक करते हैं। जब वो आपका स्टेटमेंट जो है वो फेक निकलता है तो वो एम्बेसी वाले वो आपकी जो फ़ाइल है वो आपको वापस नहीं करते बल्कि आपकी फ़ाइल मुतलका FIA को भेज देते हैं। यानी आप फैसलाबाद सर्कल के हैं तो आपकी जो फ़ाइल है वो FIA सर्कल फैसलाबाद में चली जाएगी। आप गुजरांवाला के रहशी हैं तो गुजरांवाला FIA को पहुंच जाएगी। पिंडी के रहशी हैं, बहावलपुर के, मुल्तान के, लाहौर के, जहाँ की भी रहशी हैं, वो जो फ़ाइल है वो आपकी मुतलका FIA सर्कल को पहुंच जाएगी। वो FIA सर्कल में आपको बुलाकर आपकी इन्वेस्टिगेट की जाएगी और उसके ऊपर आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हुए मुकदमे का अंदराज किया जाता है। आप जेल भी जाते हैं, आपको जुर्माना भी होता है, ज़लालत भी होती है और आप बैन भी हो जाते हैं। नाजरीन, मेरे कहने का मकसद ये है कि जब भी आप वीज़े का प्रोसेस करते हैं तो जो अकाउंट स्टेटमेंट है जब आपको मिलती है तो वो फ़ौरन आप अपनी वीज़ा फ़ाइल के साथ मत लगाएं, बल्कि आप उसको चेक करवाएं। जिस बैंक की बनी हो उस बैंक से मुतलका चेक करवा लें और देखें कि क्या आपकी स्टेटमेंट ओरिजिनल है, लीगल है, उसमें जो ट्रांजैक्शन हुई हुई है वो जायज़ है, सही है और उसमें कोई गलती तो नहीं है वगैरह वगैरह। अगर आपको यकीन हो जाए तो तब आप ऐसा कीजिएगा। मज़ीद मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप मुख्तलिफ़ कंसल्टेंट से जब रब्ता करते हैं तो वो आपको मुमकिन हद तक फैसिलिटेट भी करते हैं और आपसे फ्रॉड भी करते हैं। एक बात याद रखिएगा कि तमाम कंसल्टेंट्स जो हैं वो फेक नहीं होते। तमाम कंसल्टेंट्स आपको धोखा देने के लिए नहीं बैठे हुए। कुछ कंसल्टेंट्स आपके साथ सही और फेयर वर्क करते हैं, आपके साथ पूरा इंसाफ करते हैं और इंसाफ करते हुए आपका प्रोसेस करते हुए आप अपनी जो फ़ीस है वो अपने पास रख लेते हैं, आपका वीज़ा प्रोसेस करते हैं और आप अब्रॉड चले जाते हैं। लेकिन वो क्या करते हैं, उनका तरीकाकार ये है, वो अपनी फ़ीसेस ले लेते हैं, जबकि यूनिवर्सिटी जिसमें आपका एडमिशन करवाना होता है वो ऑस्ट्रेलिया की हो सकती है, कहीं भी किसी भी मुल्क की हो सकती है, तो वो आपको एक्सेस देते हैं कि ये यहाँ पर अप्लाई करें। आपको वो वेबसाइट देंगे, आप उस पर अप्लाई करेंगे खुद। आप जो अपना प्रोसेस दूसरे हैं यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीसें जमा कराने की, वो आपको खुद देंगे वेबसाइट कि ये आप इस अकाउंट पे आप अपने पैसे जमा करवा दें। आपकी फ़ीस आपके हाथों यूनिवर्सिटी के अकाउंट में चली जाएगी। जो इसके अलावा ड्यूज़ हैं वो आपसे खुद करवाएंगे।
جو وہ خود کروائیں گے تو یہ سمجھ لیجئے گا کہ آپ کا پروسیس ٹھیک چل رہا ہے۔ کچھ کنسلٹنٹس یہ کرتے ہیں کہ آپ سے وہ کہتے ہیں کہ اپنی فیس ہمیں دے دیں، ہم آپ کو جمع کروا دیں گے، رسیدیں پہنچ جائیں گی، سو اینڈ سو ہوگا۔ یاد رکھیے گا یہ طریقہ نہیں ہے، اور ایسے کنسلٹنٹ جو ہیں وہ آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، آپ سے فراڈ کرتے ہیں، اور آپ کی رقم جو ہے وہ ہضم کر کے وہاں سے نکل جاتے ہیں۔ ایک بات تو یہ ہوگی کہ جو لوگ آپ کا پروسیس آپ کے ہاتھوں کرواتے ہیں، یونیورسٹیز کی فیسز آپ جمع خود کرواتے ہیں، ڈیوز جمع خود کرواتے ہیں، جو انفارمیشنز ہیں وہ خود ڈیلیور کرتے ہیں، تو یہ سمجھ لیجیے گا کہ وہ آپ کا پروسیس ٹھیک ہے، اور تب بھی آپ اپنے اکاؤنٹ سٹیٹمنٹس کے متعلق آپ احتیاط کیجیے گا، اور اس کے متعلق ان پر بھروسہ نہ کیجیے گا۔ مزید بات یہ ہے کہ جو کنسلٹنٹس ہوتے ہیں یہ لائسنس یافتہ نہیں ہوتے۔ OIP کی طرف سے جو کنسلٹنٹس ہیں ان کو لائسنس جاری نہیں ہوتا۔ آپ بھی کوئی بھی شخص جن کو انفارمیشنز ہوتی ہیں وہ کنسلٹنسی کھول سکتا ہے، وہ آپریٹ کر سکتا ہے۔ ایک بات جو میں یہاں مینشن کرنا چاہتا ہوں، آپ کسی بھی ٹریول ایجنسی پر چلے جائیں، اس کا اوپر جو بورڈ ہے وہ دیکھیں گے تو اس کے اوپر لکھا ہوگا لائسنس نمبر، یعنی کوئی بھی ٹریول ایجنسی جو ہے وہ لائسنس حاصل کرنے کے بغیر نہیں کھولی جا سکتی۔ لیکن جو کنسلٹنسی ہے، جو کنسلٹنٹس ہیں، ان کو لائسنس کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ ان کا مقصد صرف اور صرف کنسلٹ کرنا ہوتا ہے، مشورہ دینا ہوتا ہے، گائیڈ کرنا ہوتا ہے، انفارمیشن دینا ہوتی ہے، اس لیے ان کو کسی بھی لائسنس کی ضرورت نہیں ہوتی، اور یہ کسی بھی وجہ سے اس زمرے میں نہیں آتے۔ یاد رکھیے گا کہ یہ جو لوگ ہیں، اگر کوئی بندہ یہ کہہ دے آپ کو کنسلٹنٹ کہ میں لائسنس یافتہ ہوں، تو یہ سمجھے گا کہ وہ آپ کے ساتھ فراڈ کر رہا ہے، کیونکہ اس کے لیے لائسنس کی ضرورت ہرگز نہیں ہوتی، اور یہ لوگ لائسنس نہیں رکھتے۔ اور جہاں تک ٹریول ایجنسی کا تعلق ہے، تو اگر ٹریول ایجنسی کے اوپر لکھا ہوا ہو یہ لائسنس نمبر سو اینڈ سو، تو یہ یاد رکھیے گا کہ وہ جو لائسنس نمبر ہے آپ کے پاس ایپ ہو سکتی ہے، اس ایپ سے چیک کر لیں کیا اس نام کی اس لائسنس سے کوئی ٹریول ایجنسی رجسٹرڈ ہے OIP میں۔ اگر رجسٹرڈ ہے تو تب آپ ان سے مشورہ بھی کر سکتے ہیں، ان سے پروسیس کروا سکتے ہیں، جو ویزا آپ کسی ملک سے نکلواتے ہیں اس کا جو پروسیس ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں۔ لیکن ٹریول ایجنسیز میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو صرف اور صرف نام لکھتے ہیں، لائسنس نہیں لگاتے، وہ لوگ جو ہیں وہ رجسٹرڈ نہیں ہوتے اور وہ فراڈی ہوتے ہیں، ان سے آپ نے بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ لیکن چونکہ ہمارا موضوع جو ہے وہ صرف اسٹڈی ویزا، تو میں اسٹڈی ویزا جو ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے صرف اور صرف کنسلٹنٹ کے ساتھ۔ یہ تو بات میں درمیان میں آ گئی جو آپ کو میں انفارمیشن کے طور پر بتا رہا تھا۔ اور جہاں تک یہ کنسلٹنسی کی بات ہے، کنسلٹنٹس جو ہے وہ بہت پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، میچور لوگ ہوتے ہیں ہر لحاظ سے، لیکن ان میں جو 80% لوگ ہیں وہ فراڈ کرتے ہیں، جبکہ 20% لوگ جو ہیں وہ بالکل قانونی طور پر کرتے ہیں، اور وہ قانون کو اپنے ہاتھوں میں نہیں لیتے، انلیگل کر کے اپنا ورک خراب نہیں کرتے، اپنی لائن خراب نہیں کرتے، اپنا بزنس خراب نہیں کرتے۔ وہ اپنا کام خود کرتے ہیں، جو یونیورسٹی کے متعلق کام ہوتا ہے وہ آپ سے کرواتے ہیں، آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں، آپ کو ویب سائٹس دیتے ہیں، اور ان کی پراسپیکٹس وغیرہ دے کر آپ کو یہ کام کرواتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا جو کنسلٹنٹس ہیں وہ آپ کو ویزا دینے سے پہلے مختلف کورسز کرواتے ہیں، جس میں ٹوفل ہے، ایلٹس ہے وغیرہ وغیرہ، جو لینگویجز کورسز ہوتے ہیں۔ وہ لینگویج کورسز کروا کر وہ آپ کو تیار کرتے ہیں کہ آپ بیرونی ملک جا کر، یونیورسٹی میں جا کر، جب وہاں کے جو ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں، جو انٹرویوز وغیرہ ہوتے ہیں، جو اپنے ایمبیسیز میں دینے ہوتے ہیں ڈیلیگیشنز کو، آپ وہ پوری طرح پہ فل کر سکیں، اور آپ کا ویزے کا معاملہ جو وہ آسان ہو سکے۔ ناظرین، میں جو انفارمیشن ڈیلیور کر رہا ہوں یہ محض ایک تفریح نہیں، یہ انفارمیشن ہے آپ کی بھلائی کے لیے، آپ کے مستقبل کے لیے۔ جو کنسلٹنٹس ہیں ان کو پرکھنا ان حوالوں سے آپ کا کام ہے۔ انفارمیشن میں نے آپ کو ڈیلیور کر دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔